सिक्योरिटी कमेटी का इजलास होता है, JUI जाती है, मगर जब आप लोग बाहर आते हैं तो एलामिये से इत्तेफाक नहीं करते। वो कौन से पॉइंट्स हैं जिस पर JUI की तरफ से कंसेंसस नहीं हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। क्योंकि आजकल ये है एक अहम मौजू है। देखिए, जमीयत उलमा इस्लाम की पूरी तारीख और सियासी तारीख इस बात की गवाह है कि हमने हमेशा रियासत और आइन के तहफ़्फ़ुज़ और आइन के अम्ब्रेले में रहते हुए सियासत की है। रियासत से मुकद्दम हमारे लिए और हर पाकिस्तानी के लिए और कोई चीज़ नहीं मुकद्दम। लेकिन हमने देखे, एक अगर आप मुझे बुलाते हैं और मुझसे मशावरत मांगते हैं, मशवरा मांगते हैं, तो फिर मैं मशवरे में आज़ाद हूँ। जो मेरा माइंड है, जो जमीयत उलमा इस्लाम ने जरगों में लोगों से मिलकर उनको जो चीज़ मुंतकिल की गई है, जो जज्बात एहसासात, वही जज्बात हम हुकूमत के सामने, इदारों के सामने रखेंगे। अगर उस पर पाबंदी है तो फिर बुलाने की ज़रूरत क्या महसूस हुई? देखिए, इस वक्त हमें ये सोचना चाहिए, वफाकी हुकूमत को भी, सूबाई हुकूमतों को भी, सियासी जमातों को भी और इदारों को, अफवाज पाकिस्तान को भी, क्या ये गुज़श्ता 3 दहाइयों से हम कंटिन्यू ऑपरेशन कर रहे हैं, उससे दहशतगर्दी ख़त्म हुई या उसमें इजाफा हुआ? ये एक ऐसा सवाल है। आपने बात की कि आप लोगों ने जो मशवरे दिए वो माने नहीं जा रहे। आप लोगों ने मशवरे दिए क्या थे उस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में? मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि ये रियासत का इशू है और मैं जमीयत उलमा इस्लाम, हमारे अकाबिरीन रियासत का इतना ही जिम्मेदार अपने आप को समझते हैं जो कोई और समझता है। हम इतने ही रियासत के वफादार और जिम्मेदार हैं। हम ये कहते हैं कि देखिए, दहशतगर्दी के खात्मा ये हर पाकिस्तानी और रियासत की आवाज़ है कि खात्मा हो। लेकिन इसके लिए जिस तरह एक तरफा फैसले सुनाए जाते हैं, जमीयत उलमा इस्लाम ने, हमारे मरकजी कायदीन ने इसलिए इख्तिलाफ किया कि जो मुत्तफ़िका एलामिया जारी हुआ उसमें कोई मशावरत नहीं हुई, बस 2 अल्फाज के ऑपरेशन का फैसला हुआ। अब वज़ीर आला साहब भी कहते हैं कि नहीं, हम नहीं मानते, हम भी यही कहते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि इस वक्त देखो, वफाकी हुकूमत जो कि एक मुंतखब हुकूमत नहीं है, लेकिन चूंकि बेटी है, हुकूमत है, तो अपने फ़राइज़ मनसे भी पूरा करे। इस वक्त आप देखें, बलूचिस्तान के एक एक इंच से बगावत की आवाज़ आ रही है और हर ज़िले में एहतजाजें हो रही हैं। खैबर पुख्तनख्वा के ज़िलों में आप लकी मरवत देखे, टांग देखे, बनू देखे, जितने भी आप मर्ज एरिया देखें, उससे ये आवाज़ें आ रही हैं। इसका खात्मा सियासी कायदीन, वफाकी हुकूमत का काम है और अफवाज पाकिस्तान और इदारे हुकूमत के पुश पे खड़े होगी। और हुकूमत की जो पॉलिसी है, एक पॉलिसी ये भी देख ले कि बैठ के पूरे दिल से 2-3 दिन इस पे बहस की जाए। अच्छा, लेकिन देखिए ना हाजी साहब, जो एलामिया भी सामने आया और हुकूमत भी मुसलसल ये कह रही है कि हमने किसी नए ऑपरेशन की बात नहीं की है, जो पुराने ऑपरेशन चल रहे थे, नेशनल एक्शन प्लान जो पहले से चल रहा था उसको कुछ मॉडिफाई करके उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। नए ऑपरेशन की बात तो नहीं सामने आ रही। देखिए, हम ये नहीं कहते, लेकिन इस ऑपरेशन जो नए हैं या पुराने हैं, इससे आप देख लेना कि लकी मरवत में गुज़श्ता 1 माह से जुलूसें निकल रही है कि हम किसी किस्म का ऑपरेशन नहीं मानते। तो क्या हम अब यानी खुद ही प्लेट में खुदा ना खास्ता रियासत को नुकसान पहुंचाने का एजेंडा दे दें? ये रियासत हमारी है, ये 25 करोड़ आवाम की है। हम फौज के पुश पे होंगे, हुकूमत जो फैसला करेगी वो भी फिर अपने इदारों के पुश पे होगी और पूरा कौम यकजा होकर इनके पुश पे होगी। लेकिन आप ये देख ले कि आज पूरी कौम का आवाज़ और है और हुकूमत जो कि अपना आवाज़ उसका नहीं, लेकिन किसी की आवाज़ पे ओलबैक कह रहे हैं। तो इसलिए, और नजी महफिलों में फिर क्या कहते हैं? इसलिए हम कहते हैं कि ये सियासी मसला नहीं, ये हमारी रियासत की बका का मसला है। और मैं तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस को, हुकूमत को, इदारों को अपील करूँगा कि इस पे संजीदगी से बैठे। जितना इस मसले को आप संजीदा ले रहे हैं, इससे 100 गुना हम ज़्यादा ले रहे हैं, क्योंकि ये रियासत
یہ پاکستان یہ ہمارا بھی ہے اور ٹھیک ہے، وہ بات آپ کی ٹھیک ہے حاجی صاحب. ہم نے مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی اسٹیٹمنٹ دیکھی کہ یہ جنگ نہیں شروع کرنی چاہیے، پاکستان اور افغانستان کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. مگر دیکھیں نا، جب آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں تو کتنی دفعہ مذاکرات ہو چکے ہیں افغان طالبان کے ساتھ، اور وارن بھی کیا جا چکا ہے مسلسل کہ بھئی آپ کے پاس سیف ہیونز ہیں، آپ دہشت گردوں کی پناہ گاہیں بنے ہوئے ہیں، آپ ان کو روکیں. مگر افغان طالبان کی جانب سے ایسی کوئی پالیسی ہمیں ایکٹیولی نظر نہیں آ رہی. آپ کو لگتا ہے مذاکرات کی اب باقی گنجائش نہیں ہے؟ میں ایک پاکستانی ہوں اور پاکستان کی اندرونی سیاست پر بات کرنے کا تو اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھتا ہوں، اور جب دوسرے ملک کے بات ہوگی یا اس کے بارے میں بات ہوگی تو پھر میں ریاست اور ریاستی اداروں اور حکومت جو کہے گی تو پھر ہم اس کو دیکھیں گے. میں دونوں ملکوں کے درمیان اختلافات کی فضا نہیں، میں محبت دوستی کی فضا قائم کرنے کے داعی ہوں. لیکن اس کے لیے بھی جو لہجہ استعمال ہو رہا ہے، یہ دونوں برادر اسلامی ملکوں کے درمیان اچھی نوید لے کر یہ سورج طلوع نہیں ہوگا. لیکن یہ تیسرا آپشن کیا ہے؟ تیسرا آپشن کیا ہے؟ کیونکہ علی امین گنڈاپور صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھئی مولانا فضل الرحمان صاحب کی تو اب نہیں اس طرح سے رہی ہے، کثر و رسوخ نہیں رہا وہاں پر جب ٹی ٹی پی سے بھی یا ٹی ٹی اے سے بھی بات کی جاتی تھی. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں مینڈیٹ دیا جائے، ہم بات کرتے ہیں جا کے. مولانا فضل الرحمان صاحب سے ہو نہیں پایا. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ اس کے لیے میری ذاتی رائے ہے، سیاسی کارکن کی حیثیت سے، ایک پاکستانی کی حیثیت سے، کہ وفاقی حکومت تمام سیاسی جماعتوں کا ایک کانفرنس بلائے اور اس پہ 1-2 دن ڈیبیٹ کرے آزادانہ، اور اس میں کوئی ایجنسی اور افواج کے لوگ بیٹھے نہ ہوں، اور یہ جو فیصلہ کرے افواج پاکستان اس کو امپلیمنٹ کرے. یعنی ہمارے بھائی ہیں، وطن کے دفاع کے ذمہ داری ہے ان کے پاس، لیکن اس کا فیصلہ 25 کروڑ عوام کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم نے مل کر، اور پھر جب اس کا جو نچوڑ نکلے پھر ان اداروں کے سربراہان کو بھی بلائے اور پھر ان کے ساتھ کچھ مشران بٹھائے کہ یہ نچوڑ ہے، اس کے بارے میں آپ ہمیں بتا دو. تو ہو سکتے ہو کوئی اچھی تجویز دے دے یا یہ تجویز اچھی ہو، لیکن فی الحال جنگ جو ہے وہ پاکستان، یعنی جو آرمی چیف صاحب کی جانب سے کہہ دیا گیا کہ اب ہم نے ہارڈ سٹیٹ بنانا ہے، آپ اس پالیسی سے ابھی متفق نہیں ہیں؟ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا اور افغانستان کے درمیان جنگ جو ہے وہ دونوں ملکوں کے لیے اور اس کے عوام کے لیے اچھا نہیں ہوگا. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ اس میں ہمارے سیاسی قائدین جو ہے اس کا ایک جرگہ بنایا جائے، اعلیٰ سطح پر پہلے بیٹھ کر ایک ایجنڈا طے کیا جائے اور ایک متفقہ ایجنڈا لے کر آپس میں پہلی بات کرنی چاہیے. جنگ ہو بھی گئی، اب دیکھو 28 دن تورخم بارڈر بند تھا، اربوں کا نقصان ہوا، بالآخر مذاکرات پر کھل گیا نا. تو جو چیز جنگ ہم پہلے کرتے ہو مذاکرات بعد میں نہیں، مذاکرات پہلے کریں، خدا اور نوبت نہ لائے کہ ہم جنگ کی طرف جائیں. لیکن پھر بھی دیکھیں ہم پاکستان کے اس سرزمین کی حفاظت کے لیے ہم خصوصاً جمعیت علماء اسلام اور میں تمام سیاسی جماعتوں سے بھی اپیل کروں گا. دیکھو مولانا فضل الرحمان کا اختلاف کے باوجود اس کا بیان کیا تھا جب باہر نکلے کہ پی ٹی آئی نے شرکت نہ کر کے مجھے مایوس کیا ہے، مجھے مایوسی ہوئی ہے. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کسی کی پاکستانیت پر شک نہ کریں اور ہم ہر کسی کی بات سنیں اور دلیل سے اس کا جواب دیں، اور دلیل